صفو در ماتېدو وروسته دعا بعد الجنازه دا دیوبندي علما مني پنځپیریان منکر دي د سپارو خان او نور پنځپیریان در باندې راوغورځېږي وایي دا د بدعت وکړي والدعاء بعد الجنازه چې کسر صفوف راسي صفونه مات سي در صفو در ماتېدو وروسته دعا بعد الجنازه دا دیوبندي علما مني پنځپیریان منکر دي د صفو कहते हैं कि जी जनाजे के बाद की जो दुआ है, हमारे इलाके के मौलवी कहते हैं कि फ़ख़्लसू लहू लिल-मय्यत अद-दुआ। तो ये कहाँ लिखा है कि जनाजे के बाद वो जनाजे वाली जो दुआ है उसके बारे में हुक्म है कि इखलास से दुआ करो, या उसके बाद ये हुक्म उसके लिए है कि दफन करने के बाद कब्र पे उसके साबित कदम रहने के लिए दुआ करो। अगर जनाजे के बाद मुत्तसिल दुआ होती तो हजूर पाक फरमाते, सहाबा फरमाते, खुलफाए राशिदीन फरमाते